उन तीनों की जान बचाने के लिए ये दो नौजवान मोहम्मद इम्तियाज और मोहम्मद हबीब ने अपनी जान का नजराना पेश कर दिया। इससे बड़ी मिसाल क्या हो सकती है इंसानियत की। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज बहुत ही दर्दनाक और भयानक आतिशबाजी के वाक़े ताल्लुक से आपसे बात करने के लिए आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। जैसा कि आप अच्छी तरह जान चुके हैं कि हैदराबाद की चिराग अली लाइन में एक हमा मंजिला इमारत में मौजूद फर्नीचर शॉप में अचानक आग भड़क उठी। हफ्ते का दिन था, दोपहर का वक्त था। इस फर्नीचर शॉप के सेलर में मौजूद जो काट कबाड़ पड़ा होता है उसमें अचानक ही आग भड़क उठी और देखते ही देखते इस आग ने पूरी हमा मंजिला इमारत को अपनी लपेट में ले लिया। और इस हादसे में अब तक 5 अमवात की जो तस्दीक हो चुकी है, जिनमें 2 कमसिन बच्चे भी है, एक खातून भी है और 2 नौजवान हैं। बल्कि ये भी इतला है कि 6वां जो है याद आया जो इस इमारत का चौकीदार था, वॉचमैन, वो भी फौत हो चुका है। इस तरह 6 अमवात की बात अब तक सामने आई है, जिसमें 5 की तस्दीक हो चुकी है, नाशें मिल चुकी है। यहाँ जो दर्दनाक कहानी हमारे सामने उभर कर आई है वो ये है, हफ्ते का दिन था, बच्चों को छुट्टी थी, तो 2 कमसिन बच्चे जिनके नाम परिणीत और अखिल बताए गए हैं, कमसिन बच्चों को स्कूल ना होने की वजह से उनके वालिदैन ने उनको हिदायत की कि तुम सिल्लर में खेलते रहो और कहीं बाहर मत जाओ। उसके बाद बच्चों के जो बाप है वॉचमैन, वो अपनी ड्यूटी पे चला गया और बच्चे अपनी माँ के साथ नीचे ही थे। बच्चे सेलर में खेल रहे थे। अचानक आग भड़क उठी। तो उस वक्त ये 2 नौजवान मोहम्मद इम्तियाज और मोहम्मद हबीब ऊपर काम कर रहे थे। जैसे ही उन्होंने देखा कि जो आग भड़क उठी और तेजी से धुआं फैलने लगा, जो है बहुत ही मुश्किल सूरत हाल पैदा हो गई। तो उसी दरमियान उनको मालूम हुआ कि अंदर एक खातून और 2 बच्चे फंसे हुए हैं, जो वॉचमैन यादव की बीवी और उसके बच्चे हैं। तो ये नौजवान जो है मोहम्मद इम्तियाज और मोहम्मद हबीब महफूज जगह थे जहां से वो अपनी जान बचा कर जा सकते थे, और जब वो अपनी जान बचा लेते और इमारत से फरार हो जाते तो उनसे कोई सवाल नहीं कर सकता था, उनसे कोई ये नहीं पूछ सकता था कि भाई वहां पर खातून का जो जल गई या जो 2 बच्चे जल गए, तुम क्या कर रहे थे। इस इमारत में 22 अफराद काम करते हैं, तकरीबन ने अपनी जान बचा कर रहा है, फरार इख्तियार की। लेकिन ये 2 नौजवान, जाले नौजवान, अपनी जान पर खेलकर सिलर में उतर जाते हैं 2 बच्चों को बचाने के लिए, उस खातून को बचाने के लिए। लेकिन जब वापसी के लिए कोशिश करते हैं तो उनको मालूम होता है कि वो धुएं में रास्ता समझ में नहीं आ रहा, फंस चुके हैं और देखते ही देखते वो आग की लपेट में आ गए। और वो 2 कमसिन बच्चे, खातून और ये दोनों भी जो है झुलस कर जो फौत हो गए। उसी दरमियान ये भी तल्ला मिली कि याद है अभी और उनके पीछे जो अंदर दाखिल हुआ और वो भी फौत हो गया। लेकिन अभी तक इसकी तस्दीक नहीं हो पाई, क्योंकि इमारत में हफ्ते के दिन आग लगी दोपहर के वक्त, और इतवार के दिन सुबह के तक भी, बल्कि सुबह नहीं, इतवार के दिन दोपहर तक भी सेलर के अंदर मौजूद धुआं बाहर नहीं निकला। बहुत ही अजीब व गरीब सूरत हाल थी। धुआं भरा हुआ था सेलर के अंदर, कौन सी चीज कहाँ पड़ी हुई है कोई समझ में नहीं आ रहा था। बहुत ही अजीब व गरीब सूरत हाल थी। तो बहरहाल बचाव के कामों में बहुत मुश्किलात हुई। 22 घंटे तो कोशिश करते हुए नाशों को ढूंढना पड़ा। उसके 22 घंटे के बाद नाशें दस्तियाब हुई। तो सूरत हाल का आप अंदाजा कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज जो उभर कर सामने आई है इंसानियत। इंसानियत का इतना बेहतरीन मुजाहरा जिसकी मिसाल शायद ही कोई दे सकता हो। आज हिंदुस्तान में ऐसा मुनाफिरत के माहौल को गर्म कर दिया गया है, इतनी नफरत फैलाई जा रही है, इतना मुसलमानों के खिलाफ जहर उगला जा रहा है कि मुसलमान हिंदुओं के दुश्मन होते हैं, मुसलमानों से हिंदुओं को खतरा है, मुसलमान हिंदुओं के लिए जो कभी भी खतरनाक साबित हो सकते हैं, मुसलमान दहशतगर्द है, मुसलमान फला है, यानी कि मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलते हुए इनकी जबान नहीं थकती। लेकिन ऐसे जहरीले जहन लोगों के लिए आज का जो हादसा हुआ है, हालांकि बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। 2 जवान बच्चे अपनी जिंदगी से महरूम हो गए, अपनी जानों की उन्होंने कुर्बानी दे दी, उन्होंने इंसानियत के नाम पे अपने आप को शहीद कर दिया। ये नौजवान उन लोगों के मुंह पे तमाचा है जो कहते हैं कि मुसलमान हिंदुओं का दुश्मन है। मुसलमान कभी भी हिंदुओं का दुश्मन नहीं रहा। मुसलमान फिरका परस्तों का दुश्मन हो सकता है, लेकिन हिंदू भाइयों का दुश्मन नहीं हो सकता। जो हिंदू भाई अमन चाहते हैं, भाईचारा चाहते हैं, हिंदू मुस्लिम एकता चाहते हैं, भाई की तरह मिलकर शीरो शकर की तरह रहना चाहते हैं, मुसलमान उनके लिए अपनी जानें कुर्बान कर सकता है। ऐसे कई मिसालें जो हाल में जो भर के रही है। असलम खान ने जान बचाई, घूम के मेले में जो जब भगदड़ मची थी, मुसलमानों ने जो मदद की। रिसेंटली जो कार में जो नौजवान जो खाई में गिर गया था, वहां पर मुसलमान ने जान बचाई। ये और वाकया है, उन लोगों ने अपनी जान बचाते हुए लोगों की जान बचाई थी। लेकिन ये ऐसा वाकया होगा कि जान बचाने की कोशिश में 2 कमसिन बच्चे परिणीत और अखिल
اور عورت خاتون جن کا نام لکشمی ہے، ان تینوں کی جان بچانے کے لیے یہ دو نوجوان محمد امتیاز اور محمد حبیب نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا. اس سے بڑی مثال کیا ہو سکتی ہے انسانیت کی؟ اس سے زیادہ مثال کیا ہو سکتی ہے اس سے بڑی ہندو مسلم یکجہتی کی؟ لاکھ کوشش کرو دلوں میں فاصلے پیدا کرنے کی، لاؤ اور حکومت کرو کہ جو تمہاری پالیسی ہے وہ پالیسی کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی. ہمارے اس ملک میں 10% جو نفرتی ذہن لوگ ہیں ان کے سامنے 90% جو ہمارے سیکولر بھائی آج بھی یہ پیغام دے رہے ہیں انسانیت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں. آج اسی انسانیت کے نام پر محمد امتیاز اور محمد حبیب شہید ہو گئے. میں سلام کرتا ہوں ان کی شہادت کا، ان کے جذبے کو سلام کرتا ہوں، لیکن ان کی یہ جو شہادت ہے تماچا ہے ان بغیرت لوگوں پر جو ہندو اور مسلمانوں کو لڑانے کی کوشش کرتے ہیں. اب میں خیر اس تعلق سے زیادہ بات نہیں کروں گا، کیونکہ ان کو جتنا بھی سمجھا لو، جتنا بھی بتا لو، یہ لوگ اپنے ایجنڈے کو پکڑ کے چل رہے ہیں. ان کو اقتدار چاہیے، چاہے ہندو مرتا ہے، چاہے مسلمان مرتا ہے، سکھ مرتا ہے، عیسائی مرتا ہے، کسی سے کوئی مطلب نہیں ہے. لفظ کوئی بھی مرے پرواہ نہیں، ان کو اقتدار ملے بس یہی کافی ہے. تو ان لوگوں کو سمجھانا بیکار ہے. لیکن آج ہمارے دو نوجوانوں نے انسانیت کا سر بلند کر دیا. آج خواہ ہندو ہو، مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، ان پر فخر کر سکتا ہے. عوام ٹی وی نے اپنے ذرائع سے پہلے ہی دن اس بات کی جو سو نیوز دے دی تھی کہ جو ہے یہ نوجوان ان کی جان بچانے کے لیے آگ میں کودا ہے. آج اس کی تصدیق بھی ہو چکی ہے. ایک نے جب ہم کو دو ایک کی طرح میں تھے، اب تو دو نوجوان سامنے آئے. بہت بڑی بات ہے کسی کے لیے اپنی جان کو داؤ پر لگا دینا، کسی کی جان بچانے کے لیے. یہاں تو جو سب بھیڑ مل کے ایک آدمی کو تنا پیٹ پیٹ کے ختم کر دے رہے. یہاں پر ہمارے تنا نوجوان آگ میں کود رہے ہیں بچانے کے لیے، لیکن بچا نہیں پا رہے تو اپنی جان بھی دے دے رہے. یہ جذبہ معمولی بات نہیں ہے. تو بہرحال یہاں پر یہ بات بتانی تھی، یہ بچوں کے جذبوں کے تعلق سے جو سو آپ کے سامنے اظہار کرنا تھا. بہت تکلیف تو ہوئی ہے، لیکن جو ہے انسانیت کی خاطر انہوں نے جو قربانی جو بے مثال قابل ستائش بھی ہے. ہم جو سو دعا ہوئے اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم سے سرفراز فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کو جنت الفردوس کے اعلیٰ ترین درجوں پر فائز فرمائے اور ان کی موت کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے اللہ تعالیٰ. تو بہرحال یہ بات تھی جو سب سے اہم بات اب میں جس کی طرف آ رہا ہوں، جو اس حادثے کا جس پہ تاریخ پہلو ہے. ایک عمارت ہے، ہمہ منزلہ عمارت ہے اور اس میں 2 سلر ہے، اور اس عمارت کی تعمیر کے موقع پر اس کے صیانتی نظام پر کوئی توجہ نہیں دی گئی. بالخصوص جو فائر سیفٹی کا نظام ہے بالکل ناکارہ ہے، بالکل فیلور ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو پرمیشن کس نے دیا؟ یہ پرمیشن خدا نے دیا یا پھر JHMC نے دیا؟ بہرحال جس نے بھی دیا، یہاں پر جو پرمیشن دیا گیا ہے وہ پرمیشن نہیں ملنا چاہیے تھا. اگر پرمیشن ملا بھی ہے تو پھر اس بات کی تحقیقات کی جانی چاہیے کہ پرمیشن دینے کی وجہ کیا تھی. جب سیفٹی کا نظام نہیں ہے اور سلر سے 2 سلر ہے، یہ 2 سلر بنانے کی اجازت کیسے دی گئی؟ اور اس میں جو فائر سیفٹی ہونا چاہیے، یعنی کہ آگ لگنے کے بعد 24 گھنٹے تک بھی دھواں باہر نہیں نکل پا رہا، اور پھر وہاں پر جو سو آگ سے بچاؤ کے لیے جو سامان ہونا چاہیے وہ اگر موجود نہیں ہے تو پھر اس کی ذمہ داری کس پہ عائد ہوگی؟ بلڈنگ اونر پر یا پھر دکان کے مالک پر یا پھر ہمارے عہدیداروں پر. کیونکہ اب تک کی اطلاعات کے مطابق 5 تو نعشیں مل چکی ہیں، 6 اموات بھی ہیں. بلکہ ہم کو تو بعض لوگ یہ بھی بتا رہے کہ مزید افراد وہاں موجود ہو سکتے ہیں، لیکن اس کی تصدیق نہیں ہوئی. ابھی جب ملبہ ہٹے گا، ابھی بہت سے ملبہ ہٹنا ہے، اس کے اندر سے اگر کچھ اور نعشیں نکل سکتے تو 7 آدمی تو سننے میں آ رہا ہے کہ وہاں پر تھے جو اب لاپتہ تھے، جس میں سے 5 کی نعشیں مل چکی ہے. یاد ہے کہ لاش ملنا باقی ہے اور کوئی جو نامعلوم آدمی ہے. تو بہرحال سیفٹی کے معاملات کو لے کر جو سوالات اٹھ رہے ہیں اس کی مکمل تحقیقات کی ضرورت ہے. حکومت اس بات کا جائزہ لے کہ اس طرح کی کتنی عمارتیں وہاں پر موجود ہیں، اس سے ہٹ کر حیدرآباد میں اس طرح کی صورتحال کہاں پر موجود ہے، کس طرح کی عمارتوں سے جو ہے عوامی زندگیوں کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. ایک حادثہ ہوا ہے، کئی انسانی زندگیاں ضائع ہوئی ہے. پھر ایسی ہی صورتحال مزید پیدا نہ ہو، اس طرف توجہ دینا حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. تو بہرحال کچھ باتیں تھیں جو آپ کے گوش گزار کرنا تھا، آپ تک پہنچانا تھا، میں نے پہنچا دی. اب مجھے اجازت دیجیے. ایک بار پھر میں ان شہید نوجوانوں کو سلام کرتا ہوں اور آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.